कि मैं जो कह रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ सच कह रहा हूँ। बेहूदगी की भी कोई हद होती है। जालिम को जालिम कहता था, बेहूदगी, कहता हूँ, पागलपन, कहता रहूंगा। जुनूनियत, जो भी माए का लाल इतना दिल गुर्दा रखता है इंसानी मुखालफों में से, तो आए मेरे पास, मुझे बुलाए कहीं पे, मैं एक एक कागज दिखा के प्रूफ करूंगा। हमारे यहाँ रिवाज है कि झूठ इतना बोलो और इस तरीके से बोलो और ऐसे ऐसे ड्रामाई अंदाज में करो बोलो और ऐसे ऐसी एक्टिंग करके बोलो कि वो सच लगने लगे। 2001 में अल्ताफ हुसैन साहब ने लिखा टोनी ब्लेयर को कि ये खत जाली, झूठा और मनगढ़ंत है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू आर वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, कल सुप्रीम कोर्ट में पेशी के बाद जो है वो बाबर अवान साहब ने मीडिया से अपनी गुफ्तगू का आगाज एक गिले से किया कि सुप्रीम कोर्ट ने 18 अक्टूबर 2007 को सानेह कारसाज पर सुओ मोटो नोटिस लिया और ना ही सानेह दाता दरबार पर। नाज़रीन, उनके मुताबिक टारगेट किलिंग क्वेटा में भी जारी है, तो सिर्फ कराची के हालात पर ही ये सुओ मोटो नोटिस क्यों? उन्होंने ये सवाल किया कि जो लोग कराची को फौज के हवाले करने की बातें कर रहे हैं, उन्हें याद होना चाहिए कि उन्होंने फौज को वापडा के मीटर रीडिंग पर लगाया और फिर मुल्क में 9 साल तक फर्द वाहिद की हुकूमत रही। उनकी सारी गुफ्तगू से यूं महसूस हो रहा था नाज़रीन कि कराची के हालात को जमहूरियत के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। अब बाबर अवान की कल की गुफ्तगू इस बात की दलील है कि हुकूमती जमात ने नुक्ते बनाकर एक तस्वीर बनाई है मुकम्मल तौर पे, और हमारे जराए के मुताबिक मिलाए जाने वाले नुक्ते कुछ यूं हैं। 8 अगस्त कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कराची के हालात पर तशवीश का इजहार किया जाना, इसके 14वें दिन यानी कि 22 अगस्त को वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का सिंध काबीना के इजलास की सदारत के दौरान सिविल हुकूमत को यह खबरदार करना कि हालात उन्होंने ना ठीक किए तो कोई और आके कर लेगा। इसी रोज 22 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का कराची के हालात पर सुओ मोटो नोटिस लेना और इसी रोज रेंजर्स की तरफ से कराची में ऑपरेशन शुरू किया जाना। इसके तीसरे दिन यानी कि 25 अगस्त को चीफ अवामी स्टाफ का अचानक कराची में पहुंचना और कराची के हालात पर कोर कमांडर से ब्रीफिंग लेना। चीफ अवामी स्टाफ के दौरे के 3 रोज बाद यानी कि 28 अगस्त को जुल्फिकार मिर्जा की बयानबाजी, ISI के DG से मुलाकात के बाद शुरू होना और फिर कल रात चीफ अवामी स्टाफ से कोर कमांडर कराची और DG रेंजर्स का GHQ में मुलाकात करना और कल चीफ अवामी स्टाफ का सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मिलना। सब कुछ एक खास सोच पर अमल करने के मुतरादिफ है। बाबर अवान साहब लगे लिपटे अंदाज में कराची के हालात को मुंतखब हुकूमत के खिलाफ एक तरह की ग्रेट गेम करार दे चुके हैं। मुल्क में जो कुछ भी हो रहा है इससे मुतल्लिक ये था पीपल्स पार्टी का ख्याल, जो हमने आपको स्टेप बाय स्टेप डेट वाइज आपके सामने पेश कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ कल चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कराची टारगेट किलिंग केस की समाअत के दौरान ये सवाल उठाया था कि हुकूमत बचानी है या मुल्क। उनका मुखातिब कौन था ये समझना कोई मुश्किल काम नहीं है। और दिलचस्प हकीकत तो इस बात की नाज़रीन ये है कि आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने चीफ जस्टिस का कहा हुआ जुमला दोहरा दिया कि ये वक्त मुल्क बचाने का है, सियासत करने का नहीं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान और मुल्क की दूसरी सबसे बड़ी जमात के सदर जनाब नवाज शरीफ दोनों को हुकूमत यानी कि आसिफ अली जरदारी पर एतमाद नहीं, हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट पर एतमाद नहीं, MQM को मुल्क के तफ्तीशी इदारों पर एतमाद नहीं और मीडिया पर एतमाद नहीं, जुल्फिकार मिर्जा पर भी एतमाद नहीं, उनकी जमात को सिरे से ही एतमाद नहीं। लेट्स से यानी कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला अनफॉर्चुनेटली ये है कि यहाँ के इदारों को ही एक दूसरे पर एतमाद नहीं और हर बेएतमादी के पीछे हर किसी के पास कोई ना कोई जवाब है। लेकिन ये अवाम कहाँ जाएं? जो बहस छिड़ चुकी है वो किस मकाम पर जाके थमेगी? जो इल्जाम लगाए जा चुके हैं उनकी तस्दीक या तरदीद लेट्स से किस फोरम पर होगी? अदालत जुल्फिकार मिर्जा को तलब नहीं करना चाहती और वो बिन बुलाए अदालत के सामने पेश नहीं होना चाहते। अदालत की तकदीर अपनी जगह, लेकिन लियारी की उन औरतों को जो अब कौन जवाब देगा उनको कि जो आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर मुतालबा कर रही थी कि अदालत 12 मई के सानेहे का भी अज खुद नोटिस ले। गर्ज इस सारी बेएतमादी की फिजा में जिस तरफ से जो भी आ रहा है वो आधा सच है। सवाल सिर्फ इतना है, वेरी सिंपली पुट, कि पूरा सच आखिर क्या है, वो कौन बोलेगा, कहां बोलेगा और इस सच की सदाकत की गवाही आखिर कौन देगा?
انہی سب نقطوں پہ بات ہوگی اور آپ کو بتائیں گے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں اور کیا کیا سیاست کراچی اور اسلام آباد کے درمیان پنپتی رہی ہے. مگر آفٹر ویری شارٹ بریک کیپ واچنگ کراس فائر. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. ناظرین, ایم کیو ایم دوسری بار چپ کا روزہ اپنا توڑ چکی ہے, سامنے آ چکی ہے, اور کل ایک طویل پریس کانفرنس میں ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی کے رکن مصطفیٰ کمال صاحب نے ذوالفقار مرزا کی طرف سے لگائے گئے الزامات کا جواب دیا, اور اس جواب میں ایم کیو ایم نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کو بےہودگی سے تعبیر کرتے ہوئے میڈیا کو بھی آڑے ہاتھوں لیا اور کچھ معتبر صحافیوں کے بارے میں بھی ہتک آمیز رویہ اختیار کیا. الزام بھی لگایا کہ میڈیا ایم کیو ایم کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ چکا ہے. خیر, لیجس ہے کہ میڈیا کسی کو بھی ایک آنکھ نہیں بھاتا, ایم کیو ایم سے کوئی گلہ نہیں. البتہ یہ ضرور ہوا کہ جو تہذیب اور تمیز کے بھرم تھے وہ کھل کر سامنے آ گئے. آج بھی ہمیں ایم کیو ایم کی جانب سے نمائندگی ہونی تھی. وسیم اختر صاحب نے ہمیں جوائن کرنا تھا شو پہ, لیکن انفارچونیٹلی لاسٹ منٹ شو آن ایئر ہونے سے 30 سیکنڈ پہلے وہ اپنی کرسی سے اٹھ کے چلے گئے اور آج ہمارے ساتھ نہیں موجود ہوں گے. جبکہ یہ ایم کیو ایم کا تقاضا تھا کہ ہم 1-on-1 شوز کریں گے آج اور کسی گیسٹ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. ان کو بات ان سے 1-on-1 ہی کرنی تھی شروع میں, مگر اب ٹیلی فونز بھی سارے سوئچ آف ہیں. بہرحال یہ بحث آج کی یہ نہیں ہے, بحث وہی ہے جو ذوالفقار مرزا صاحب نے چھیڑی تھی. ایم کیو ایم کے 2 مرتبہ جو ہے وہ 2 مرتبہ کی پریس کانفرنس بھی ہم نے سن لی, ان کے جوابات بھی ہمارے سامنے آئے, لیکن ذوالفقار مرزا کے جواب جاری ہیں ابھی تک. اب وقفے سے پہلے جو سوال ہم اٹھا رہے تھے وہ سوال اپنی جگہ ابھی بھی قائم ہے کہ یہ بحث کہاں جا کے رکے گی, کہاں تھمے گی. یہ لگائے گئے الزامات کا تصفیہ جو ہے وہ کس فورم پر ہوگا, اور کسی قانون کی عدالت میں ہوگا یا پھر عوام کی عدالت میں ہی ہوگا. یہی جاننے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے چودھری عابد شیر علی صاحب, ایم این اے ہیں, مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں. ہمارا ساتھ دے رہے ہیں نواب زادہ حاجی میر لشکری ثانی صاحب, پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما, سابق پروونشل پریزیڈنٹ بھی ہیں پیپلز پارٹی کے, اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں ہارون رشید صاحب, سینئر تجزیہ نگار, کسی تعارف کے محتاج نہیں. لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے, اب پھر سے بولوں گی, وسیم اختر صاحب ایم کیو ایم کی نمائندگی ہمارے ساتھ آج نہیں ہے, یہ پرومس کرنے کے باوجود. میں آپ سے آغاز کروں گی ہارون رشید صاحب. سب سے پہلے تو مجھے بتائیے کہ کل کی جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اور تمام تر الزامات کا جو جواب دیا گیا ہے, کیا وہ قوم کے لیے قابل قبول ہے؟ جی بالکل قابل قبول نہیں ہے. بہت سی باتوں کا تو انہوں نے جواب ہی نہیں دیا. مثلا ولی بابر کو کس نے قتل کیا تھا, وہ تو واضح الفاظ میں کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کے لوگوں نے قتل کیا تھا اور وہ گرفتار ہیں. 12 مئی کا سرے سے کوئی تذکرہ ہی نہیں ہوا. پھر انہوں نے بار بار 2 باتوں کو بہت تکرار کی کہ اردو بولنے والوں کو قتل کیا جا رہا ہے, جو پشتون وہاں قتل ہوئے, جو بلوچ وہاں قتل ہوئے, جو سندھی مارے گئے, کیا وہ آدمی نہیں تھے؟ ان کا ذکر کرنا بھی انہیں گوارا نہیں تھا. اور مسلسل اور متواتر یہ کہتے رہے کہ میڈیا یک طرفہ ہے. ارے بھائی 10 دن آپ, جیسے آج وہ غائب ہو گئے, 10 دن آپ میڈیا پہ آئے نہیں, آپ اپنا موقف بیان کرتے تو یقینی طور پر ہر ٹیلی ویژن سے وہ پیش کیا جاتا. لاہور میں ایک چھوٹا سا جلسہ انہوں نے کیا تھا, آپ کو یاد ہے, 6-7 ہزار آدمی تھے. 3 دن وہ میڈیا پہ, ہر چینل پہ وہ اس کا ذکر ہوتا رہا. وہ تو میڈیا کو مس یوز کرتے رہے ہیں, بلیک میل کرتے رہے ہیں. اب یہ کیا میڈیا سے کیا گلا ہے؟ پھر لوگوں کی طرف اشارہ بھی کیا. 12 مئی کے حوالے سے تو ہارون رشید صاحب وہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ وہ گواہی دینے بھی آئیں گے, اپنا حلف دینے بھی آئیں گے, مگر کورٹس انیشیٹو لیں, کام کریں. کورٹس ہی نہیں جب اس کے اوپر کام کرتی تو ایم کیو ایم کو کیوں ذمہ دار ٹھہرانا؟ دیکھیے میری گزارش یہ ہے کہ یہ کورٹ کا معاملہ جو ہے ذرا نازک ہے, میں اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا. کورٹ پہ کتنا بوجھ ہم ڈالیں گے؟ کوئی کام انتظامیہ کا بھی ہے, حکومتوں کا بھی ہے, ہم لوگوں کا بھی ہے کہ ہم پورا سچ بولیں. جو آپ شروع میں فرما رہی تھی کہ پورا سچ کوئی نہیں بولتا, کہ ہم پورا سچ بولیں. اور کوئی پولیس کا بھی کام ہے اس معاشرے میں, سیاستدانوں کا بھی کام ہے, یہ سارا کام عدالتیں ہی کریں گی. عدالت کو بھی ہارون صاحب ایک آپ کہہ رہے ہیں, ہارون صاحب پتہ کلامی ماں, ایک بوجھ تو انہوں نے خود اپنے سر لے لیا ہے نا سو موٹو نوٹس لینے کے حوالے سے, تو یہ بوجھ کیوں نہیں سر پہ لیتے جس کے اندر خود چیف جسٹس ایک فریق تھے؟ نہیں صحیح ہے, صحیح ہے. میں نے تو اس پہ مؤدبانہ گزارا ہے. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اب جب یہ نوٹس لے ہی لیا ہے تو آئی ایس آئی کے چیف کو بلا لیں, آئی بی کے چیف کو بلا لیں, ایم آئی کے چیف کو بلا لیں, سی آئی ڈی والوں کو بلائیں, اسپیشل برانچ والوں کو بلائیں, انٹلیکچوئلز کو بلائیں, ذمہ دار شہریوں کو بلائیں, سب کو. اور اب عدالت اس پہ فیصلہ دے دے کہ کون بھتہ لیتا ہے, کون قتل کرتا ہے, کون بدامنی کا ذمہ دار ہے, پولیس کتنی قصوروار ہے, انتظامیہ کی کتنی ذمہ داری ہے.
دیکھیے بڑا واضح اصول قرآن مجید نے بیان کیا ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے لوگوں جو عقل رکھتے ہو جان لو کہ قصاص میں زندگی ہوتی ہے، یعنی جب ظلم کیا جائے تو اس کا بدلہ چکا دیا جائے اور طریقے سے چکا دیا جائے، عدالت کے ذریعے سزا دے دی جائے۔ عدالتوں سے مجرموں کا سزا نہیں ملتی۔ ایم کیو ایم کے کتنے قاتل جیلوں میں پڑے ہیں جو پھانسی کے منتظر ہیں اور انہیں سزا نہیں دی جاتی۔ اجمل پہاڑی کو انہوں نے اون کیا اور یہ کہا کہ وہ تو جبرن انہوں نے مان لیا۔ ارے بھائی اس میں ملٹری انٹیلیجنس ہے، اس میں ISI ہے، اس میں IB ہے، اس میں اسپیشل برانچ ہے، اس میں CID ہے، اس میں یہ سارے تفتیش کرنے والے جرائم پیشہ ہو گئے اور انہوں نے ایک آدمی پہ سب کچھ لا دیا اور ان کے لوگ ہیں۔ بالکل، مگر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک اعترافی بیان ہی تھا، ثبوت اکٹھے کوئی نہیں ہوئے، ایجنسیاں ثبوت بھی تو نہیں اکٹھے کرتی۔ بہرحال اگر آج MQM ہوتی تو جی یہ تو وہ مان گئے نا کہ اجمل پہاڑی نے تسلیم کیا ہے، یہ تو اس نے تسلیم کیا، باقی فیصلہ عدالت میں ہو جائے گا۔ اور جو مجرم ان کے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، سزائے موت کے منتظر ہیں، سپریم کورٹ سے بھی اپیلیں مسترد ہو چکی ہیں۔ اچھا، میں ان کے بارے میں کیا ارشاد کرتے ہیں؟ رئیس ثانی صاحب، میں آپ کی جانب آتی ہوں۔ آپ نے کل کے بیانات بھی سنے اور جدھر جو ان کے اوپر ایلیگیشنز اور الزامات تھے MQM کے اوپر، جدھر ان کی وضاحت کی گئی، ادھر آپ کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہا گیا، بلکہ آپ کا واحد ذکر ہوا، آپ کا نام لے کے نام بھی آپ کا ذرا عجیب لگا انہیں۔ بہرحال یک میرا پہلا آپ سے سوال ذرا زیادہ آپ کی پارٹی کی جانب ہی، یک جو ہے ذوالفقار مرزا ساز اٹھاتے ہیں، آپ سب آواز ملانا شروع کر دیتے ہیں، حتیٰ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر آوازیں بھی ہمایوں کرد بھی بول پڑتے ہیں بلوچستان سے رحمان ملک کے خلاف۔ کیا ایسا کوئی بڑا واقعہ پیش آیا ہے حال ہی میں جس نے آپ کو، آپ کے اس شک و شبہات کو یقین میں تبدیل کر دیا ہے؟ دیکھیں، چھوٹے چھوٹے واقعات تو بہت پیش آتے رہتے ہیں ہمارے صوبے میں اور میں بارہ ان کا ذکر کرتا رہا ہوں، مگر اس سے زیادہ کوئی بڑا واقعہ نہیں ہے جس کا ذکر ذوالفقار مرزا صاحب نے کیا۔ اور یہ ہمارا سرزمین ہے، ہمارا وطن ہے پاکستان۔ ہمارے اجداد نے اپنے پورا ریاست، اپنا تاریخ اس سرزمین کا حصہ بنایا۔ جب اس کو توڑنے کا بات ہوگا، یقیناً یہ ہمارے اخلاقی، ہمارا اسلامی فرض ہے کہ ذوالفقار مرزا کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں۔ مگر مجھے ایک بات کا حقیقتاً سمجھ نہیں آیا، جس انداز میں مصطفیٰ کمال بھائی نے میرا ذکر کیا اور مجھے ان کے اخلاق پہ بڑا رشک ہے کہ وہ میرا نام بھی بگاڑ کے پکارنے لگے۔ یہ ان کے اخلاق تھا۔ بہرحال بڑا اچھا انہوں نے کیا کہ میں نے ہمیشہ یہ بات کی کہ جو سوالات ذوالفقار مرزا صاحب چھوڑ کے گئے ہیں، جو الزامات انہوں نے لگایا، یہ اس پولیٹیکل پارٹی کا، ان کا، لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ ان کو ان سوالات کا جواب دے۔ یہ کوئی جرم نہیں ہے۔ اگر میرے ملک کے خلاف کوئی بات ہوگا اور مجھے شک ہوگا کوئی اس کو توڑنا چاہتا ہے تو یہ میرا حق ہے، یہ میرا آئینی، قانونی، اخلاقی حق ہے کہ میں آواز بلند کروں۔ اس کے بعد میں نے یہ بات کی کہ کراچی میں ٹارگٹ کلرز نے، جس نے اس شہر کو یرغمال بنایا، اس ایک پرن لوگوں کے شہر کو یرغمال بنا کے یہاں جب بھی ٹارگٹ کلرز، دہشت گرد، اجمل پہاڑی جیسے بدماش جو بیرون ملک سے آ کے ہمارے اس سرزمین کو خون کے ہولی سے کھیلتے ہیں، تو جب بھی ان کے خلاف کارروائی کی بات ہوتی ہے تو لوگ ان لوگوں کی طرف اس آپریشن کا رخ کرتے ہیں۔ مثلا لیاری کے عوام نے ہمیشہ جمہوریت کے ساتھ دی ہے، یہ ان کا جرم ہے، تو پھر یہ اچھے مجرم ہے۔ لیاری کے عوام نے ہمیشہ فیڈریشن کے سیاست کو ترجیح دی ہے، ان کی طرف اگر یہ رخ موڑا جائے گا آپریشن کا، اس کے لیے ہم آواز بلند کریں گے اور حقیقتاً جہاں بھی ہماری طاقت ہوگا، یہ ان کو حقیقتاً مجھے سمجھ نہیں ہے میرے اس بات میں کون سا جرم تھا کہ مصطفیٰ کمال بھائی نے جس انداز میں ہمارا جو نے میرے بار بار ذکر کیا اس مشاعرے میں، مجھے حقیقتاً سمجھ نہیں آیا۔ مگر ان کو ان سوالات کا جواب دینا چاہیے تھا جو سوالات ذوالفقار مرزا صاحب چھوڑ کے گئے۔ یقیناً کسی نے ان کو فون کر کے کہا ہوگا، یہاں بلوچستان میں بھی کل کسی ایک شخص کو رحمان ملک صاحب نے فون کر کے حکم دیا کہ وہ میرے خلاف پریس کانفرنس کرے، یہی رحمان ملک نے ان کو بھی شاید فون کر کے کہا ہوگا۔ مگر یہ وہ نہ سمجھے کہ یہاں اس سرزمین پہ بس کے جس انداز میں وہ ہمیں بلیک میل کرنا چاہتے ہیں یا ہمارے لوگوں کا ایتھنک کلیزنگ کرنا چاہتے ہیں، وہ اس میں ہم خاموش رہیں گے۔ ہم مکمل، یہ ہمارا حق بنتا ہے۔ اور یہاں آپ کو یاد ہوگا کہ سینکڑوں پشتونوں کے بھی لاشیں ہیں، اور میں نے ہمیشہ کہا ہے جہاں بلوچستان میں ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، آپ بھی گواہ ہیں، آپ کے چینل بھی گواہ ہے
کہ اگر کسی شخص نے کسی سیٹلر کا قتل کیا میں نے اس کے لیے بھی بھرپور آواز بلند کی ہے. اس کا کون جواب دے گا کہ جب بات ہوا کہ ولی خان بابر کے قاتل کون ہے انہوں نے اس کا جواب نہیں دی. اور ولی خان بابر کے قاتل ساؤتھ افریقہ سے حکم دیتے. اگر ساؤتھ وزیرستان سے حکم دیتے تو یہی مصطفیٰ کمال بھائی ٹائپ کے لوگ آج اس پورے میڈیا کو اور ملک کو اپنے سر پہ اٹھاتے. ساؤتھ افریقہ کے حوالے سے بالکل خاموش رہے کیونکہ کوئی پشتون اور بلوچ ساؤتھ افریقہ سے بیٹھ کے حکم صادر نہیں کرتا. جی اچھا، اگر آپ مجھے موقع دیں میں عابد صاحب آپ کی جانب آنے سے پہلے پھر سے ایک دفعہ کلیئر کر دوں. لاؤڈ اینڈ کلیئر بعد میں گلے شکوے کیے جاتے ہیں کہ میڈیا یہ کرتا ہے، میڈیا وہ کرتا ہے، ون سائیڈڈ ہے. یہ پلیٹ فارم ابھی بھی کھلا ہے، ٹیلی فون لائنز ابھی بھی کھلی ہیں. تمام تر رابطہ کمیٹی کے ممبران کو، تمام تر اعلیٰ عہدیدار کو میرا ذاتی نمبر بھی پتا ہے، میرے پروڈیوسر کا نمبر بھی پتا ہے. آپ کال کر کے شریک ہونا چاہتے ہیں 100 بار ہوئی ہے. ہماری گاڑی آپ کے 90 پہ بھی کھڑی ہے. کسی نمائندے کو پلیز بٹھا لیجئے، بعد میں نہ گلے کیجئے گا. میں آپ کی جانب آتی ہوں. مجھے ایک بات بتائیے، میں بعد میں کہوں گی آپ لوگ سائلنٹ کیوں ہیں، مسلم لیگ نون اتنے بڑے ملک ٹوٹنے کے ایشو کے اوپر ابھی تک خاموش کیوں ہیں. مگر پہلا سوال، کیا جو الزامات ذوالفقار مرزا نے قرآن سر پہ رکھ کے لگائے، کیا ایک دو پریس کانفرنسیں کافی ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی عجیب سی صورتحال ملک میں پیدا ہو گئی ہے. یہ جو ڈرون اٹیک کیا ہے ذوالفقار مرزا صاحب نے اور جو الزامات لگائے ہیں اور وہ بھی قرآن پاک کو سر کے اوپر رکھ کر اور قرآن پاک کو سر پر رکھ کر اور قرآن کی موجودگی پر انہوں نے یہ بات کی ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں بینگ مسلم ہمارا تو پختہ ایمان ہے قرآن پاک پر اور ہم تو اس سے بھاگ نہیں سکتے. لیکن یہ سوالات، یہ جوابات جو ملک پہ الزامات لگائے گئے، جو سیکیورٹی ایجنسیز کے الزامات لگائے گئے، جو رحمان ملک پر الزامات لگائے گئے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی کہانی ہے، بہت بڑی پلاٹنگ ہے. اس پہ یہ آصف علی زرداری صاحب کو کیسے خاموشی اختیار کی گئی. وہ بار بار کہتے ہیں کہ آصف زرداری میرے دوست ہیں، میں ان کا احترام کرتا ہوں، میں وہ اگر مجھے کہیں گے تو میں اپنی زبان بندی بھی کر رہوں گا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تمام کھیل کھیلا گیا ہے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے، اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے. جو 3800 افراد، بے گناہ افراد کراچی میں شہید کیے گئے، ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنائے گئے، اور یہ لوگ حکمران اس وقت سوئے ہوئے تھے، یہ نیشنل ریکنسلیشن کی بات کر رہے تھے. میں نے بڑے بے شمار لوگوں کو پیپلز پارٹی کو سنا جی کہ ہم ریکنسلیشن کی بات کر رہے ہیں. یہ کون سی ریکنسلیشن ہے جو پاکستان کے بے گناہ لوگوں کے خون پر کی جاتی ہے؟ چلیں یہ آپ کنٹینیو کریں گے، مگر میرا سوال آپ نے یہ جواب تو دے دیا کہ آپ کے لیے قرآن اٹھا کے جو الزامات لگائے گئے ہیں ایک دو پریس کانفرنس سے کافی نہیں ہے بحیثیت ایک مسلمان اور پاکستانی. دوسرا اہم سوال بریک کے بعد پوچھیں گے کہ جب ملک توڑنے کی بات آ گئی تو میاں محمد نواز شریف آخر چپ کیوں ہیں، اور اگر یہ سازش ہے جو کہا جا رہا ہے تو کیا اس سازش میں ان کی خاموشی معنی خیز نہیں ہو جاتی؟ اور اس کے بعد پوچھیں گے رئیسانی صاحب سے بھی آصف علی زرداری کا کردار اور کچھ ایسے انکشافات جو اس سے پہلے ذوالفقار مرزا نے نہیں کیے. ان کراس فائر کیپ واچنگ. واپس آنے کا شکریہ. ایک دفعہ پرسپیکٹو میں چیزیں رکھ دیں. میں ہارون رشید صاحب آپ کی جانب آؤں گی. پہلے بھی یہ کہا کہ ایم کیو ایم کو عدالتوں پہ اعتماد نہیں کیونکہ ورنہ ابھی تک ڈیفیمیشن کے لیے وہ کیوں نہیں عدالتوں کا رخ کرتی. ایم کیو ایم کو اعتماد نہیں ایجنسیوں پہ ورنہ جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹس کو وہ تسلیم کر لیتی. اور میڈیا پہ بھی اعتماد نہیں. کل کی پریس کانفرنس آپ نے سنی اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو بھی عدالتوں پہ اعتماد نہیں ہے. ادارے ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کر رہے. مجھے بتائیے کہ کیا پاکستان میں اس وقت ایز وی اسپیک کوئی ایسا ادارہ یا کوئی ایسا شخص موجود ہے جو اتنے سنگین الزامات کے اوپر کوئی حتمی جواب یا فیصلہ دے سکے اور پھر وہ ہر ایک کے لیے قابل قبول ہو؟ جی وہ ادارہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، وہ کوئی دوسرا ادارہ نہیں ہے. دیکھیے اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ جزوی طور پر سپریم کورٹ غلطی بھی کر سکتی ہے، لیکن ایک سسٹم ہے جو ہزاروں برس کی ڈیولپمنٹ میں انسان نے بنایا ہے، وہ یہ ہے کہ جب کوئی ایک یا ایک سے زیادہ فریق ہوتے ہیں تو ان میں سے کسی کو جج نہیں مانا جا سکتا. جج عدالت کو مانا جاتا ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ تسلیم کرنا ہوگا اور باقی سب کو اپنے دائرہ کار میں رہنا ہوگا. وہ مصطفیٰ کمال صاحب کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ایجنسیوں کو بھی مسترد کر دیں، حکومت کو بھی کر دیں،
मीडिया को भी मुस्तरद कर दें, हर चीज को मुस्तरद कर दें, या MQM हर चीज को मुस्तरद कर दे और ये कहे कि उसकी राय मान ली जाए। उसकी राय क्यों मान ली जाए? फिर जुल्फकार मिर्जा की राय क्यों ना मान ली जाए? बिल्कुल किसी की राय नहीं मानी जाएगी और किसी फोरम पे उसका फैसला होगा। इल्जामात संगीन हैं, बाज के शवाहिद मौजूद हैं। ये ठीक है कि जुल्फकार मिर्जा पूरा सच नहीं बोल रहे, वो लियारी गैंग के बारे में बात नहीं करेंगे, जरदारी साहब के बारे में नहीं करेंगे, और कोई उनमें खुद शिकनी के भी रुझानात हैं, बहुत हुदूद से वो तजावज भी करते हैं। अगर बाज चीजों के तो उन्होंने वाजे और ठोस सबूत मुहैया किए हैं तो उसका जवाब उन्हें देना चाहिए। और इसका तो ये है ना हारून रशीद साहब, अगर मुझे इजाजत दीजिए, देखिए डेफेमेशन के लिए तो MQM नहीं जा रही कोर्ट्स पे, और जुल्फिकार मिर्जा कह रहे हैं कि बिन बुलाए मैं भी नहीं कोर्ट्स का रुख करूंगा, तो फिर किस तरह कोर्ट्स, आप कह रहे हैं कि अब कोर्ट इसका भी आज खुद नोटिस ले? नहीं, ये हमारा काम है ना, ये हमारा काम है ना कि जुल्फकार मिर्जा साहब को समझाएं कि बको होश की दुआ करें। आपके लिए क्या कोई मतलब जुलूस लेने के लिए आपको जाए? सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो चाहें तो आ जाएं। आज उन्होंने कहा कि जी वो मुझे एक्सेस दी जाए मीडिया तक। कभी ऐसा भी हुआ है कि मीडिया में टीवी के कैमरे ले जाए जाएं और वहां खिताब करने का मौका दिया है? जो कुछ बड़ी बड़ी कोर्ट प्रोसीडिंग्स अराउंड द वर्ल्ड में मीडिया मौजूद होता है जनाब हारून साहब, ये उनका जो तकाजा है, ये तो दुनिया में होता है कि मीडिया मौजूद होता है इन बिग केसेस, बिग प्रोसीडिंग्स। मीडिया तो होगा, वो तो मैंने तो ये तासुर लिया कि वो कह रहे हैं कि वहां खड़े होकर मुझे खिताब करने की इजाजत दी जाए। बात यह कि हर चीज उनकी रिकॉर्ड पे आएगी ना अदालत में, ये तो हो ही नहीं सकता कि वो कोई बात करें और रिकॉर्ड पे ना। वैसे वो सब का सब रिकॉर्ड पे आ चुके हैं, हाँ। अपने सब बुनियादी पॉइंट वो उठा चुके हैं और उन्हें वहां जाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को भी उन्हें बुलाना चाहिए। इसमें कोई ताम्मुल नहीं करना चाहिए। इतना बड़ा संगीन बहरान, इतने संगीन सवालात, और उसमें ये टेक्निकल बातें हो रही हों कि वो कहें कि वो मुझे बुलाया जाए और सुप्रीम कोर्ट कहे कि वो आना चाहे तो आए। ये पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो एक इंतजार में है, सूली पे लटकी हुई है, उसके मुस्तकबिल का मसला है और हम इन बहसों में पड़े हुए हैं। जी बिल्कुल रईसानी साहब, इतने बड़े संगीन इल्जामात दोहराने की जरूरत नहीं है, मुल्क तोड़ने की बातें आ गई हैं। क्या कर रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब? मंजूर वसान साहब कहते हैं कि उनके इल्जामात के ऊपर तफ्तीशी टीम बन गई है, काम भी शुरू हो गया। ये किधर बनी है जनाब? ये किधर है? इसके अंदर कौन है? क्या काम आगाज हुआ है? झूठ पे झूठ पे झूठ। हम किस बात को सच माने? हमारे सदर, इस मुल्क का मुहाफिज, इस मुल्क का बाप क्या कर रहा है? देखिए, मुझे पता नहीं, मैं तो यहाँ पिछले 1 महीने से कोयटा में हूँ। यकीनन जो उनके करीब है उनसे पूछ लें, अगर वो मुझे बुलाएंगे तो फिर मैं, अगर मशवरा करेंगे फिर मैं आपको कुछ बता सकूँ। इस वक्त तो मैं कुछ उनके बारे में नहीं कह सकता हूँ क्या कर रहे हैं। अच्छा, और मियां साथ साथ ये भी लग रहा है कोई भी कुछ नहीं कर रहा है, सब खामोश अपनी जगह पे, सब खामोश है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी खामोश है। आबिद शेर अली साहब, क्या मैंने यही कहा था ब्रेक पे जाने से पहले कि अगर ये साजिश है तो उनकी खामोशी जो है बहुत मायने खेज हो जाती है। कैसे खामोश है मुल्क तोड़ने की बातों पे? आपका क्या मौकफ है? किधर खड़े हैं आप जो जिनको गिराने हैं उनके साथ खड़े हैं, गिराने वालों के साथ खड़े हैं? शेर अली साहब जी, देखिए मैं आपके इल्ज़ाम को रद्द करता हूँ, क्योंकि आप जब ये पहला स्टेटमेंट आई जुल्फकार मिर्ज़ा की, शहबाज शरीफ साहब ने, पहले वो पाकिस्तानी थे, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने कहा, ऑन एयर कहा कि इस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये तो इनके रोज़ाना की लड़ाइयाँ थी आपस में, कभी हुकूमत में आना कभी जाना। तो हम तो पहले ही इस गंदे खेल का हिस्सा नहीं है। इसमें उन्होंने इस मुल्क की सिक्योरिटी एजेंसीज को टारगेट किया है, इसमें उन्होंने डायरेक्टली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को टारगेट किया है। तो इस पर क्या इसका मतलब है, आपके कहने का मतलब है कि फिर मुल्क की सिक्योरिटी एजेंसीज हो रही हैं? क्या मुल्क का आइन सो रहा है? क्या मुल्क के कवानीन सो रहे हैं? क्या मुल्क के सिक्योरिटी इदारे सो रहे हैं? तो कोई, मैं समझता हूँ कि जिन जिन अशखास पर ये इल्ज़ाम लगा है, तो ये अदलिया भी अभी जिंदा है। तो मैं समझता हूँ कि इस पर हमारी डिमांड है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कि इस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। और तमाम कौन बनाएगा? आपने भी तशवीश का इजहार किया था कि मियां साहब चुप क्यों हैं? रईसानी साहब जी, आपने भी तशवीश का इजहार किया था, मियां साहब चुप क्यों हैं? इतनी बड़ी सियासी जमात का मौकफ क्या है? कौन जुडिशल कमीशन बनाएगा? मियां साहब से आज क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? देखिए, जुडिशल कमीशन बनाया जाए, मियां साहब इनका मुतालबा करें, या मियां साहब क्योंकि हमारे साथ COD के
सिग्नेटरी हैं वो हमारे पार्टी सरबराह के साथ चले, किसी को भी एहसास जिम्मेदारी होना चाहिए। उनके साथ रब्ता करने के बाद APC बुलाए इस इशू पे, उनको ये चाहिए कि जॉइंट सेशन के लिए रिक्वेजिशन जमा कराएं। ये मुख्तलिफ रास्ते हैं ताकि कौम को ये एहसास हो जो पाकिस्तान के करते बढ़ते हैं या पाकिस्तान के आने वाले हुकूमतों के उम्मीदवार हैं या कोई अपने आप को जिम्मेदार समझे, कोई तो रास्ता इख्तियार किया जाए। हकीकत में मुझे तशवीश इस बात की है कि इस रियासत को बनाने में कुछ लोगों को एतराज है, कुछ को नहीं, जैसे भी बना यकीनन कुछ रियासतों ने अपने तारीखी, कौमी, जोग्राफियाई जो असूल हैं उनको भी कुर्बान की, और कुछ लोग जब हिंदुस्तान से नकल मकानी करके आए उनके भी असमत दरी हुई, कत्ल हुई। आज उस रियासत के खिलाफ बातें हो रही हैं। तो आज मियाँ साहब तो फिर सबसे बड़े पार्टी के इस वक्त लीडर हैं और अपोजिशन में बैठे हैं और अपने आप को जिम्मेदार, और 2 दफा इस मुल्क के वज़ीर आज़म रह चुके हैं। उनकी जिम्मेदारी है पहल करे, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बुलाए और इस इशू पे एक बाज़ाब्ता एक असूल तय करें ताकि जिस रियासत को तोड़ने की बातें की जा रही हैं, जिसके लिए आज हर आदमी के रात की नींद उड़ चुकी है कि उनके बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। रईस सानी साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें, आप चाहते हैं कि ऑपोजिशन अपना किरदार अदा करे, और यकीनन आपका सवाल अपनी जगह दुरुस्त है कि ये कौन सी मर्ज की दवा है, मगर मैं जानना चाहती हूँ फिर आपकी इन बातों से मैं ये समझ लूँ कि आप मायूस हो गए हैं अपनी क़यादत से, क्योंकि आपकी क़यादत तो सोई पड़ी है, आपकी क़यादत के पास तो बराह रास्त इख्तियारात हैं, उनसे मायूस हो गए हैं कि अब मियाँ साहब अपना काम करके दिखाएं। देखिए, बात यह कि मायूसी तो हर तरफ है। सुप्रीम कोर्ट ने भी चीनी और पेट्रोल और इस किस्म की चीजों पे सो मोटो लिया। जिस रियासत पे सुप्रीम कोर्ट बना, जिस रियासत के निज़ाम का एक हिस्सा है, उसको जब तोड़ने की बातें हो रही है वहाँ वो भी खामोश है। यकीनन बहरान है। मैं ये नहीं समझता हूँ कि लोग दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं, बहरान है, कन्फ्यूजन है। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मैं ये समझता हूँ कि जमहूरियत को खुदा न खास्ता नुकसान पहुंचे क्योंकि हमारे कायद ने इसके लिए कुर्बानी दी, लेकिन किसी को पहल करना होगा जमहूरियत को और इस मुल्क को बचाने के लिए। चले, अगर कुछ लोग खामोश है या कोई मसले थे, किसी एक को पहल करना पड़ेगा। जी, मैं हारून रशीद साहब, क्यों सब खामोश हैं? आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, सारे खामोश क्यों हैं? क्या बैठ के बस एक अपनी सांस रोकी हुई है कि अब देखते हैं कि अगला कदम किसका क्या है, कि हो क्या रहा है जनाब? देखिए जनाबे वाला, पूरी कौम का रवैया है खौफ का और एस्केप का। मैं बुज़दिली का लफ्ज़ इस्तेमाल करना नहीं चाहता। तमाम लोगों के अपने अपने मफादात हैं। मियाँ साहब बरतानिया को कैसे नाराज करें, उनके $3 बिलियन वहाँ पड़े हुए हैं या कम से कम $2 बिलियन वहाँ पड़े हुए हैं। जरदारी साहब को अपनी हुकूमत बनानी है, वो भी बरतानिया को नाराज करना नहीं चाहती, जिसका एक रोल है इस मामले में। वो अपना तशरीफ ले गए, वो अपना मियाँ साहब उम्रा करने के लिए, मेरा ख्याल 200-300 उम्रे वो कर चुके हैं। कितनी उम्रों की उनकी जरूरत है? वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल लीडर थे, उनको यहाँ खड़े होना चाहिए था। मेरे दोस्त इमरान खान साहब से मैं कहता रहा, जाओ कराची, जाओ, वहाँ इंसानों का खून बह रहा है। वो भी अपना बैठा रहा यहाँ, वहाँ उसकी पार्टी के लोगों ने कहा कि ये हालात बड़े ख़राब हैं। हम बतौर कौम के मसले का सामना नहीं कर रहे। एस्केपिज्म का एक रवैया है, एम्पीरियलिज्म का प्रेशर है। हम अपनी अपनी जायदादें, दौलत, अपने मनसब बचाने में लगे हुए हैं। सबसे बड़ा मुजरिम मीडिया है, जिसने अब आके जुबान खोली है। बरसों ब्लैकमेल होता रहा है और बरसों खौफ की हालत में जिंदा रहा और कभी MQM का सामना नहीं किया। हमें अब वक्त आ गया, या सच बोलना होगा, खड़े होना होगा, जिसका जो कसूर है उसकी जवाबदेही करे, या फिर इस मुल्क को भूल जाएं। ये मुल्क इस तरह नहीं बचते हैं। खुदा के रसूल ने कतईयत के साथ कहा है कि जब बुराई को रोका नहीं जाएगा और नेकी की हमायत नहीं की जाएगी तो उस कौम पर बदतरीन लोग मुसल्लत होंगे, उसे इज़ा देंगे, अजियत देंगे और उन लोगों की दुआएं भी कबूल नहीं की जाएंगी। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और बात करेंगे सच बोलने की हिम्मत रखने के हवाले से। लेकिन सच बोल दिया जाए तो सुनने की हिम्मत कहां से लाई जाए? एक छोटे से वक्फे के बाद। वापस आने का शुक्रिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि कराची के हालात देखते हुए और मेरे इधर बैठे हुए भी लाशें जो हैं वो गिरना नहीं रुक रही और
हुकूमत नाकाम हो चुकी है। मैं आपकी जानिब आती हूँ आबिद शरीरी साहब, पहले तो मुझे ये बताइए कि क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स जो मैंने शुरू में बताई कि आपके कोर कमांडर्स की इजलास होता है, तशवीश का इजहार होता है, यूसुफ रजा गिलानी साहब सिंध काबीना को कहते हैं कि मामलात सुधार लो, वज़ीर आज़म कहते हैं वरना कोई और आके सुधार लेगा, सो मोटो नोटिस लिया जाता है, एकदम ऑपरेशन स्टार्ट होता है, फिर कियानी साहब कराची पहुंच जाते हैं, उसके बाद डीजी रेंजर्स और आपके कोर कमांडर कराची GHQ पहुंच जाते हैं। ये मामलात आपको कहाँ बढ़ते नजर आ रहे हैं? देखिए, मैं सबसे पहले तो मैं जो इनका पर्सनल ग्रज है हारून रशीद साहब का मेरी क़यादत के साथ, पता नहीं इनका क्या मामला है, इन्होंने किसी टीवी चैनल पे भी इजहार किया था कि जी PML ने ये किया। और हारून रशीद साहब, पहले तो मेरी ये बात बताएं, आपको मियां नवाज शरीफ साहब की मुहिब वतनी पे कहाँ से शक पड़ता है? आप उस वक्त कहाँ पे थे जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अरबों खरबों डॉलर को रद्द करके मुल्क को एक नाकाबिल तस्खीर एटमी ताकत में बनाया? आप उस वक्त कौन सी ख्वाबों में सो रहे थे जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 12 मई के वाकयात के बाद एक अदालती कमीशन बनाने की बात की? उस वक्त आप कौन सो रही थी? क्या उस वक्त आपको याद नहीं आया कि कौन सी खामोशी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने तोड़ी? उस वक्त उनके खानदान को, उनकी बेटियों को टारगेट किया गया। हम तो इन चीजों से बालातर होकर मुल्की मफादात की बात कर रहे हैं। कभी मेरी क़यादत ने अपने जाती मफादात के लिए रिकंसिलिएशन की बात नहीं की। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने सबसे पहले पाकिस्तान की बात की, उन्होंने हुकूमत को 12 निकाती एजेंडा दिया। क्वेश्चन पे आ जाए ना, सवाल पे आ जाए। ये जातियात पे आ जाते हैं, बात किधर की किधर होती है, घुमाकर मियां साहब की जात पर आ जाते हैं कि जी इतने डॉलर उन्होंने सबको कहा है, आबिद शरीरी साहब उन्होंने सबको कहा, रद्द कर दिए इन चीजों को। एक जूते की नोक पे मियां नवाज शरीफ ने मारा जब मुल्क को एटमी ताकत बनाया। अच्छा, मेरे सवाल का जवाब दें। हम कहते हैं कि जो ये सीक्वेंस आपने मैर बताया है, जो मुल्क की हालात हैं, जो मुल्क में पेचीदगियां हैं, जो आर्मी चीफ का कंसर्न शो किया गया, जो आज चीफ जस्टिस ने कहा कि आप जब मुल्क को बचा लें, जहां अपनी हुकूमत को बचा लें, जिस तरह आज डीजी रेंजर खुद अदालत में जाकर पेश हुए हैं, तो ये किस चीज का पेश खैमा है? कौम को किस डायरेक्शन पे लिया जा रहा है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो बार बार इस नाहल हुकूमत जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुल्क दुश्मन हुकूमत है, जिनकी जिम्मेदारी थी कि मुल्क को बचाते, कराची को बचाते, कराची को लाशों पे गिरने से बचाते, आज वो नाहल हुकूमत मेरा किस तरफ जा रहा है? आप बूटों की छाप सुन रहे हैं जनाब, हुकूमत को मार्च से पहले जाते देख रहे हैं, लाशों की बदबू सूंघ रहे हैं, क्या कर रहे हैं? लाशों की बदबू नहीं सूंघ रहे। चीफ जस्टिस साहब ने सो मोटो लिया हुआ है, उन्होंने जो भी फैसला किया वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग इंशाल्लाह नून उस फैसले को मनवाएगी और उस पर अमल पैरा भी करवाएगी। जो मुल्क को तोड़ने की साजिशें की जा रही हैं, जो मुल्क की सिक्योरिटी एजेंसीज को आपस में लड़ाने की कोशिश की जा रही है, उसको बिल्कुल खत्म कर दिया जाएगा। हम तो चाहेंगे कि जो ये प्रोपेगेंडे किया जाता है मेरी लीडरशिप के बाद, जो खामोशी तोड़ने के लिए बात की जाती है, हमने तो खामोशी का जमूत हारून रशीद साहब 3.5 साल से मियां नवाज शरीफ आपको चीख चीख के पुकारे हैं, कौम को बचाने के लिए निकले, उस वक्त आप सो जाते हैं। हारून रशीद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? नहीं आ रही। हारून रशीद साहब, रईसानी साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ। आपने तमाम तर बातें सुनी है, क्रोनोलॉजी में रिपीट नहीं करूंगी। आपकी हुकूमत जाती नजर आ रही है आपको? देखिए, बात ये पेशन गोई तो नहीं कर सकता हूँ, नजूमी मैं नहीं हूँ। मैं ये इस वक्त इस बात पे ज्यादा संजीदगी से सोच रहा हूँ कि जो इल्जामात लगे हैं, और अगर पूरा कौम, रियासत और पॉलिटिकल पार्टीज उन इल्जामात पे संजीदगी से गौर नहीं करेंगे तो हुकूमत तो आनी जानी चीज है, कुछ और जाती हुई फिर मुझे नजर आएगी। अच्छा, बिकॉज रईसानी साहब, हम देख रहे हैं बलोचिस्तान में हालात खराब हो गए हैं, कराची में हालात खराब हो रहे हैं, साइमल्टेनियसली ये हो रहा है। कहीं आपको ऐसा तो नहीं लगता कि कोई ऐसी चार्जशीट तैयार कर रहा है आपके खिलाफ कि जो अब लगता है कि अपने मुकम्मल फाइनल स्टेज में आ चुकी है? देखिए, चार्जशीट तो बहुत अरसे से बनते रहे, ये हमारा रस्म रहा। मैं इसको किसी और अंदाज में देख रहा हूँ। हम अगर मुनज़्ज़म नहीं हुए, हमने अगर अपने ज़ाती मामलात और नफरतें ख़त्म नहीं की, तो शुमाली अफ्रीके से जो उठता हुआ धुआं है, जो मिस्र और सीरिया से, इराक से होते हुए हमारे खित्ते में आ रहा है, वो हम सब के लिए बहुत ही खतरनाक होगा। जो आज मैं आपको ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूँ, ये सारे जो हालात हमारे और आपके सूबों में हो रहे हैं, ये वो
बहुत बड़े बहरान, बहुत बड़े सैलाब का पेश खैमा है। हमने अपने ज़ाती नाराजगियां, ज़ाती पर्सनल प्रेशर छोड़ के जो आज बात हो रहा है मुल्क को बचाने का, रियासत को जो खतरा है उसको खतरे को टालने का और अपना किरदार अदा करने की, ये सबसे ज्यादा अहम है। हारून रशीद साहब, क्या बात है जब मुल्क की सलामती और हिफाजत की बात हो रही है तो वो इदारे जो कुछ कर सकते हैं वो खामोश होकर हुकूमत के हुक्म का इंतजार कर रहे हैं, वो हुकूमत जिसके ऊपर सवालिया निशान हमारे मुल्क में नहीं बल्कि बाहर से भी लगना शुरू हो गए हैं। देखिए, गुजारा यह है कि जहाँ तक मैं जानता हूँ जनरल कैनी ने मुसलसल राब्ता रखा है रेंजर से, उनके लिए इख्तियारात में भी उन्होंने इसरार किया कि रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए जाने चाहिए। प्रेसिडेंट से बात किया है, प्राइम मिनिस्टर से बात किया है, पॉइंट्स बनाए हैं। ये उनकी जिम्मेदारी नहीं है, ये जरदारी साहब की जिम्मेदारी है। बुनियादी तौर पर उन्हें हुक्म दें और वो ना इनकार नहीं कर सकते, उनकी मजाल नहीं है कि वो इनकार करें। हत्ता कि फौज भी अगर किसी वक्त जरूरत पड़ जाए खुदा न खास्ता तो वो भी इनकार नहीं कर सकती। सीधी सी बात है, जरदारी साहब ये मसला हल करना चाहते हैं, वहाँ एक माकूल गवर्नर लगाएं जिसकी रिस्पेक्ट हो पूरे सिंध में, और उसको पुलिस टीम बनाने की इजाजत दे। ये पुलिस टीम नाकस है, करप्ट हो चुकी है, बहुत इसकी बुरी हालत है और डीमोटिवेटेड है। और 6 महीने लगे या साल लगे या 2 साल लगे, दूसरे लफ्जों में आप कह रहे हैं गवर्नर राज लगा हल किया जाए। दूसरे लफ्जों में गवर्नर राज लगा, बिल्कुल गवर्नर राज लगना चाहिए। गवर्नर राज अगर जरूरत हो तो लाजमन लगना चाहिए, अपोजिशन को कॉन्फिडेंस मिले। नहायत मोहतरम गवर्नर वहां पे लगाएं और एएनपी के और पीपल्स पार्टी के जो लोग मुसल्ले हैं उनके खिलाफ भी इवन हैंडेड कार्रवाई हो और इस मुजरिमों पे कानून का खौफ कायम होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। मुजरिमों पे कानून का खौफ कायम नहीं होता, मसला नहीं हल होगा। और रईसानी साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक चीज़ आपके सामने हाइपोथेटिकली पेश करती हूँ। लेट्स सपोज कि मैं आसिफ अली जरदारी हूँ और पाकिस्तान का सदर हूँ, और अगर मैं अपने इख्तियारात के तहत जस्टिस रिटायर्ड दीदार हुसैन शाह को नैब का चेयरमैन लगाता हूं तो आपको एतराज़ है, और फिर आप मेरी खिंचाई भी करते हैं कि जल्दी क्यों नहीं करता। मैं यूसुफ रजा गिलानी पाकिस्तान का वजीर आजम हूं, मैं अपना इख्तियार इस्तेमाल करके 21वें ग्रेड के एक अफसर का तबादला करता हूं तो आप मेरी खिंचाई करते हैं, और मैं अपना इख्तियार इस्तेमाल करके किसी को तरक्की दूं तो आप मेरिट के नाम पर ये भी नहीं होने देते। मैं किसी सेक्रेटरी को हटाता हूं तो आप इसे बहाल करने का हुक्म भी सादर कर देते हैं। लेकिन जब आप आज खुद नोटिस के तहत सिंध के डीजी रेंजर्स को ओहदे से हटाते हैं और कुछ अरसे बाद यही डीजी रेंजर्स आपकी इजाजत के बगैर दोबारा डीजी लग जाता है और आज आपके सामने पेश भी हो जाता है, तो आपके ऐवान से कोई आवाज नहीं उठती। इसकी वजह क्या है? आखिर ऐसा क्यों है? दैट्स जस्ट फूड फॉर थॉट। हमें लिखना ना भूलिएगा, crossfire@dunianews.tv। Till I see you all again. Good night. Allah Hafiz.